अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला खान वजीर हूँ। उम्मीद करते हैं आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। नाजरीन, इस वक्त बांग्लादेश और भारत के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। दोनों ममालिक के दरमियान सख्त बयानात का तबादला भी हो रहा है और इवन बांग्लादेश ने तो भारत में अपने वीजा सेंटर्स को बंद कर दिया है और वीजा सर्विसेज को भी ताहुक्म सानी मुअत्तल कर दिया गया है। आखिर ताल्लुकात इस नहज पर क्यों पहुंचे? और नाज़रीन, अगर आपको याद हो, इसी आजाद डिफेंस के प्लेटफॉर्म से मैंने पिछले मंथ अपने व्लॉग में इस बात का जिक्र किया था कि भारत बांग्लादेश पर जंग मुसल्लत करना चाहता है, भारत पाकिस्तान का बदला बांग्लादेश से लेना चाहता है। और मैंने ये अपने तज्जिया पेश किया था कि मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्द आप लोग देखेंगे कि भारत बांग्लादेश में कुछ बड़ा करने जा रहा है। और उस व्लॉग में मैंने भारत ने जो 3 नई मिलिट्री बेसिस बनाई है उस हवाले से खुसूसन गुफ्तगू की थी कि किस तरह बांग्लादेश के करीब नई मिलिट्री बेसिस को तामीर किया गया है। खास तौर पर चोपड़ा बेस की मैंने बात की थी। चोपड़ा बेस बुनियादी तौर पर बांग्लादेश के सरहद से 1 किलोमीटर के फासले पर बनाई गई है। इसको फॉरवर्ड और ऑफेंसिव बेस भी कहा जाता है। इस बेस का बुनियादी मकसद यह है कि बांग्लादेश के ऊपर हमला करना है, बांग्लादेश में इंडिया ट्रूप्स को दाखिल करना है और बांग्लादेश की गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज करना है ताकि बांग्लादेश की गवर्नमेंट का तख्ता उलट सके। लेकिन हमेशा की तरह भारत इन नापाक अज़ाइम में नाकाम रहा है। नाजरीन, भारत की कोशिश ये थी कि बांग्लादेश में अफरा तफरी की सूरत हाल पैदा करके वहां पर अपनी प्रॉक्सी शेख हसीना वाजिद को इंस्टॉल किया जा सके, लेकिन यह नामुमकिन दिखाई दे रहा है। आज हम शरीफ उस्मान हादी के हवाले से भी बात करेंगे और रिसेंटली भारत की वजारत खारजा ने एक रिपोर्ट शाया की है, उसमें बड़े शॉकिंग इंकशाफात किए गए हैं, उस हवाले से भी हम बात करेंगे। जब हम शरीफ उस्मान हादी की बात करते हैं तो ये इनकलाब मंचा के लीडर थे और बांग्लादेश में इनको भारत का सख्त नाकिद समझा जाता था। ये भारत पर तनकीद करते थे, शेख हसीना वाजिद पे ये तनकीद करते थे और शेख हसीना वाजिद की गवर्नमेंट को खत्म करने में इनका बड़ा अहम रोल था, क्योंकि ये समझते थे कि उस वक्त भारत का बांग्लादेश की सियासत, मईशत और मिलिट्री पर पूरा कंट्रोल था और भारत बांग्लादेश को एक डिपेंडेंट स्टेट या अपने सूबे के तौर पर ट्रीट करता था। शरीफ उस्मान ये समझते थे कि भाई बांग्लादेश एक सॉवरेन स्टेट है, लिहाजा भारत को चाहिए कि इक्वल फुटिंग पे बांग्लादेश को एक हमसाया मुल्क के तौर पर, एक सॉवरेन स्टेट के तौर पर और शराकतदारी की बुनियाद पर ट्रीट किया जाए, ना कि बांग्लादेश को अपना एक डिपेंडेंट स्टेट या अपने सूबे के तौर पर ट्रीट किया जाए। शरीफ उस्मान हादी ये भी समझते थे कि इस वक्त बांग्लादेश के रिसोर्सेज के ऊपर भारत का कंट्रोल है और भारत इन रिसोर्सेज को अपने लिए इस्तेमाल कर रहा है। लिहाजा वो समझते थे कि भाई ये रिसोर्सेज बांग्लादेश के हैं और ये रिसोर्सेज बांग्लादेश के लोगों के ऊपर ही इस्तेमाल होने चाहिए, लिहाजा इसलिए वो भारत पर तनकीद करते थे। लेकिन भारत इसको कहां बर्दाश्त कर सकता था। और फिर आपने देखा कि 11 दिसंबर को जब शरीफ उस्मान हादी मस्जिद से बाहर निकलते हैं तो उनके ऊपर गोलियां चलाई जाती है, जिसकी वजह से वो शदीद जख्मी हो जाते हैं और फिर उन्हें इलाज के लिए सिंगापुर ले जाया जाता है और जहां पर वो जख्मों की ताब ना लाते हुए उनकी डेथ हो जाती है। जब तहकीकात आगे बढ़ती है तो पता चलता है कि इसमें 2 अफराद इन्वॉल्व थे। एक का नाम फैसल करीम मसूद है और दूसरे का नाम मोहम्मद आलमगीर शेख है। नाजरीन, ये भी मैं आपको बताता चलूं कि ये तो ऑलरेडी इस हवाले से बात की जा रही थी कि इसमें भारत इन्वॉल्व है, लेकिन अब तो बांग्लादेश की गवर्नमेंट ने ऑफिशियली ये कह दिया है कि इन दोनों का ताल्लुक फैसल करीम मसूद और मोहम्मद आलमगीर शेख का छात्रा लीग से था। ये छात्रा लीग बुनियादी तौर पर अवामी लीग का ये तुलबा विंग थी और इसको कलअदम करार दिया जा चुका है 2024 में। और
ان کے بھارت کے ساتھ روابط ہے، بھارت سے ہی ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے، آر ایس ایس ہی اس لیگ کو کنٹرول کرتی ہے۔ ان کا کام یہ ہے کہ جو بھی بھارت کے خلاف بولتا ہے ان کو ختم کیا جائے، لہٰذا یہ فیصل کریم مسعود اور محمد عالمگیر شیخ بھارت کے کہنے پہ انہوں نے شریف عثمان ہادی کو اسیسینیٹ کیا۔ ناظرین، جیسا ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا وہی ہوا ہے۔ اب یہ فیصل کریم مسعود اور محمد عالمگیر شیخ یہ بھارت فرار ہو چکے ہیں اور بھارت میں ہی ان کو پناہ دی جا رہی ہے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح بھارت ریاستی دہشت گردی میں انوالو ہے، اور یہ بھی اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ عثمان ہادی بھارتی ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنے ہیں۔ نہ صرف شریف عثمان ہادی کو اسیسینیٹ کیا گیا ہے بلکہ حسنات عبداللہ کو بھی اس وقت دھمکیاں مل رہی ہے۔ یہ دھمکیاں بنگلہ دیش سے اندر ان کو نہیں مل رہی ہے بلکہ بھارتی جو سابقہ فوجی افسران ہیں وہ ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ حسنات عبداللہ ہم تمہیں بھی مار دیں گے۔ اور یہ حسنات عبداللہ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ بھی طلبہ لیڈر ہے اور نیشنل سٹیزن پارٹی بنیادی طور پر یہ طلبہ ہی کی ایک تنظیم ہے، ان کو یہ ہیڈ کرتے ہیں۔ ان کو بھی اس قسم کی دھمکیاں مل رہی ہے کہ ہم تمہیں بھی اسیسینیٹ کر دیں گے، لیکن حسنات عبداللہ نے بھی بھرپور جواب دیا ہے، بھارت کو کہا ہے کہ اگر آپ بنگلہ دیش دشمن لوگوں کو پناہ دیں گے اور بنگلہ دیش کو ڈسٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم بھی بھرپور جواب دیں گے۔ اس وقت بھارت میں جو سیپریٹسٹ موومنٹس چل رہی ہے ان کے جو سربراہان ہیں ان کو ہم پھر بنگلہ دیش میں جگہ دیں گے، ان کو ہم ایکسپٹ کریں گے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی دھمکی دی ہے کہ اگر بھارت بنگلہ دیش کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے تو پھر بنگلہ دیش بھی بہت کچھ کر سکتا ہے، اور خاص طور پر انہوں نے بات کی ہے کہ آپ کو نارتھ ایسٹ انڈیا ہے اس سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ اور ناظرین، اسی دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ بھارت میں نئی دلی میں جو بنگلہ دیش کا سفارت خانہ ہے وہاں پر بھی بھارت کے جو آر ایس ایس کے غنڈے ہیں انہوں نے احتجاج دیا اور بھارت میں بنگلہ دیش کو جو سفیر موجود ہے ان کو دھمکیاں دی کہ ہم تمہیں قتل کر دیں گے۔ اور یہ انہی کا شیوا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت آر ایس ایس کے کنٹرول میں بھارت آ چکا ہے، اور آر ایس ایس کا اور کام ہی کیا ہے؟ لوگوں کو مارنا، خواتین کی عزتوں کو لوٹنا اور کی اسیسینیشن کی دھمکیاں دینا۔ تو یہ بنیادی طور پر صورتحال ہے، اور نہ صرف یہ بنگلہ دیش تک محدود ہے۔ آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا کہ بنڈائی بیچ پر جو ٹیررسٹ انسیڈنٹ ہوتا ہے اس میں بھی بھارتی جو شہری ہے وہ ملوث پائے جاتے ہیں، ان کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ 2020 میں آسٹریلیا نے بھارتی انٹیلیجنس سے منسلک اہلکاروں کو ملک میں جاسوسی سرگرمیوں پر ملک بدر کیا تھا۔ اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بھارت اور کینیڈا کے تعلقات کس قدر خراب ہو گئے تھے جب خالصتان کی لیڈر ہردیپ سنگھ نجار کو کینیڈا میں اسیسینیٹ کیا جاتا ہے، اور خاص طور پر یہ تعلقات اور پیچیدہ ہو جاتے ہیں جب اس وقت کے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو بھارت کے ڈپلومیٹس کو ایکسپوز کرتے ہیں کہ کس طرح بھارتی جو ڈپلومیٹس ہیں وہ اسٹیٹ سپانسر ٹیررزم میں انوالو ہے۔ نہ صرف کینیڈا میں بلکہ نیو یارک میں جو بھارتی ایجنٹس ہیں ان کو پکڑا گیا، ان کو گرفتار کیا گیا، اور وہ سکھ کمیونٹی کے جو لیڈرز ہیں ان کو وہ قتل کرنا چاہتے تھے۔ اور اس کی ایک بڑی مثال جب امریکہ میں سکھ فار جسٹس کے سربراہ گورو پتمن سنگھ کو ایک بھارتی شہری کرائے کے قاتل نگل گپتا گرفتار ہوئے، یہ بھی بھارتی شہری تھے۔ اور سری لنکا میں آپ سب جانتے ہیں کہ بھارت تامل جو ٹیررسٹ ہے ان کو سپورٹ کرتا رہا ہے، لہٰذا اگر آپ دیکھیں اس وقت بھارت کھل کر عالمی سطح پر اسٹیٹ سپانسر ٹیررزم میں انوالو ہے۔ اور ناظرین، جب ہم بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان کشیدہ صورتحال کی بات کرتے ہیں تو اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ چونکہ بھارت ہمیشہ سے بنگلہ دیش کو ایک سبارڈینیٹ اسٹیٹ کے طور پر ٹریٹ کرتا رہا ہے، اپنا ایک صوبے کے طور پر اس کو ٹریٹ کرتا رہا ہے، لہٰذا بھارت کو ایک سوورن بنگلہ دیش ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ اس لیے بنگلہ دیش کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بنگلہ دیش کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جس طرح بھارت کا پہلے بنگلہ دیش کے اوپر ایک کنٹرول تھا اسی طرح اس کنٹرول کو برقرار رکھا جائے۔ اور دوسری سب سے اہم ریزن یہ ہے کہ چونکہ بنگلہ دیش اس وقت ایک انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی کو پرسو کر رہا ہے، بنگلہ دیش پاکستان، چین اور دیگر ریجنل کنٹریز کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کر رہا ہے، یہ بھارت کو ہضم نہیں ہو رہا۔ بھارت چاہتا ہے کہ بنگلہ دیش چین اور پاکستان سے دور رہے، اس لیے بھی اس قسم کی جو
एक्टिविटीज है, इस किस्म की पॉलिसी जो है वो भारत परसू कर रहा है। और तीसरी अहम रीजन ये है कि कमजोर हुकूमत भारत के फेवर में है, लिहाजा इस वक्त चूंकि बांग्लादेश की गवर्नमेंट बड़ी दुरुस्त समत में जा रही है और जिस तरह के इंतखाबात फरवरी में होने हैं, तो ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि अब बांग्लादेश में एक मजबूत हुकूमत बनेगी, लेकिन भारत चाहता है कि बांग्लादेश की हुकूमत कमजोर हो ताकि उनको परसुएड किया जा सके, उनको इन्फ्लुएंस किया जा सके, ताकि अपने नापाक अज़ाइम को पूरा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। और नाजरीन, मार्का हक के बाद जिस रसवाई का, जिस जिल्लत का सामना भारत को इंटरनेशनल सतह पर करना पड़ रहा है, अब भारत उस वजह से फ्रस्ट्रेट हो चुका है और वो पाकिस्तान का बदला बांग्लादेश से लेना चाहता है और इसी के साथ साथ अपने डोमेस्टिक ऑडियंस को कूल डाउन करने के लिए बांग्लादेश के खिलाफ इस किस्म की पॉलिसीज को इंप्लीमेंट किया जा रहा है। अब नाजरीन, एक और अहम रिपोर्ट के हवाले से बात कर लेते हैं। अब 18 दिसंबर को ये रिपोर्ट शाया हुई है, भारतीय वजारत खारजा की पार्लिमानी कमेटी बनाई गई थी कि भाई इस वक्त बांग्लादेश में जो सिचुएशन चल रही है उस हवाले से रिपोर्ट पेश की जाए। तो 18 दिसंबर को ये रिपोर्ट पेश की गई है और इस पार्लिमानी कमेटी को बड़े मशहूर राइटर है शशि थरूर ये लीड कर रहे थे। इस रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि बांग्लादेश की नौजवान नस्ल भारत पर शक कर रही है, बांग्लादेश की नौजवान नस्ल में भारत के खिलाफ नफरत पाई जाती है और इसी के साथ साथ यह भी कहा गया है कि बांग्लादेश के ऊपर पाकिस्तान और चीन का असर रसूख बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। रिपोर्ट में यह कहा गया है कि अगर भारत ने अपनी पॉलिसियां दुरुस्त ना की तो भारत बांग्लादेश के लिए मुकम्मल तौर पर इररेलेवेंट हो जाएगा और इस बात का भी इतराफ किया गया है कि 1971 के बाद इस वक्त ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा बहरान है और बांग्लादेश की आवाम इस वक्त मुकम्मल तौर पर एंटी इंडिया हो चुकी है। लिहाजा ये इस बात का सबूत है कि किस तरह भारत की ये जो नापाक अज़ाइम है ये हर जगह नाकाम हो रहे हैं। भारत पूरी दुनिया में बुरी तरह एक्सपोज हो रहा है। खास तौर पर भारत जो जिस लेवल पर स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म को लेकर जा रहा है वो बुरी तरह एक्सपोज हो रहा है और मैं समझता हूं इंटरनेशनल कम्युनिटी को चाहिए कि भारत की स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म को सामने रखते हुए भारत को इंसाफ के कटहरे में लाकर खड़ा किया जाए ताकि वो इस किस्म के नापाक अज़ाइम से बाज आ जाए। बहुत शुक्रिया।